تو शास्त्रों को पढ़े हुए मनुष्य बैठे हुए हैं, तुम इनसे मोहब्बत करने वाले बन जाओ। हमने कहा पंडित जी ये उलमा जो बैठे हुए हैं, हमने इसकी सोहबत को इख्तियार कर लिया, हम इसके इर्द गिर्द जाने लगे, हमने इनकी सोहबत को इख्तियार कर लिया, उसके बाद क्या होगा? पंडित जी कहते हैं गुरुद्वारा, अगर तुमने इस उलमा से मोहब्बत कर ली और इनके इर्द गिर्द जाने वाले बन गए, इनकी सोहबत को तुमने इख्तियार कर लिया, तो फिर क्या होगा? पंडित जी कहते हैं रूरवम गुरुद्वारा, तब तो तुम्हें मस्जिद का रास्ता मिल जाएगा, तब तो तुम्हें गुरुद्वार का रास्ता मिल जाएगा। हमने कहा पंडित जी हमें गुरुद्वार का रास्ता मिल गया, हमें मस्जिद का रास्ता मिल गया, अब क्या करना पड़ेगा? अब क्या होगा? तो पंडित जी कहते हैं अंत आत्मा शांति पर होते वफाशती। पंडित जी कहते हैं तुम्हारी आत्मा को तब शांति मिल जाएगी और तब तू स्वर्ग का अधिकारी बन जाएगा, तब तो तू क्या हो जाएगा? स्वर्ग का अधिकारी बन जाएगा। जब मैंने कुरान को पढ़ा, कुरान कहता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। ऐ लोगों, ऐ खेत खलियान में काम करने वालों, अगर तुम अपने दिलों का इत्मीनान चाहते हो, अगर तुम अपने दिलों का सुकून चाहते हो, तो खेत खलियान में जब हय्या अल फलाह की सदा आए, मस्जिद की तरफ तुम दौड़ पड़ो। कामयाबी वही मिल सकती है, सुकून वही मिल सकता है, उसके अलावा कहीं और सुकून नहीं मिल सकता है। आज हम अपने घरों के अंदर, आज हम अपने खेतों के अंदर से आजान की 5 वक्त की आजान में हय्या अल फलाह की सदाएं सुनते हैं और इस कान से सुन करके इस कान से निकाल देते हैं। याद रखो क़यामत का मैदान होगा और अव्वलीन और आखिरीन वहां इकट्ठा होंगे, वहां डॉक्टर भी होंगे, वहां इंजीनियर भी होंगे, वहां आला किस्म के लोग भी होंगे, वहां तमाम किस्म के लोग इकट्ठा होंगे। उस दिन जवाब देना पड़ेगा कि हय्या अल फलाह की सदाएं तुम्हारे कानों में गुंज रही थी और तुमने हय्या अल फलाह की तुमने हिफाजत नहीं की, तुमने मस्जिद का रुख इख्तियार नहीं किया, तुमने मस्जिद में जाकर के नमाज नहीं पढ़ी, तुमने यूं ही हय्या अल फलाह को बर्बाद कर दिया। नौजवानों याद रखो, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सेहत दी है, ताकतें दी है, कुव्वतें दी है, तो हय्या अल फलाह की सदा आए और मुअज्जिन ये कहे कि आओ कामयाबी इधर है, आ जाओ कामयाबी इधर है, तो दौड़ते हुए हमें मस्जिद की तरफ जाना है। उसी को कुरान कहता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। ऐ लोगों, कामयाबी अगर तुम चाहते हो तो मस्जिद के अंदर कामयाबी मिलेगी, मस्जिद के अलावा कहीं और कामयाबी नहीं मिलेगी। इंशाअल्लाह हम लोग मस्जिद को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत को हम लोग अपनाएंगे इंशाअल्लाह। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 ऐसे शख्स हैं जिन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की। सबसे पहले गुरु नानक जी। गुरु नानक जी जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ते, उसके अहकामात को पढ़ते, उसकी बरक़ात को पढ़ते हैं, तो गुरु नानक जी ये कहते हैं कि मैंने जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ा, उनके अहकामात को पढ़ा, उनके बरक़ात को पढ़ा, तो हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम तो याद है, उसके अलावा मुझे कोई तालीम याद नहीं है। ये गुरु नानक जी कहते हैं। और तुलसीदास जी क्या कहते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बच्चा न दुनिया में कभी आया था, न आया है और न कयामत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बच्चा आया है। अब आगे बढ़कर चले। महादेव जी जब कैलाश पर्वत पर जा रहे थे तो महादेव जी ने शरीर लोगों को बुलाया, इकट्ठा किया, कहा शरीर लोग हैं, बदमाश लोग, तुम लोग सत्य मार्ग को इख्तियार कर लो, वरना ईश्वर परमात्मा एक ऐसे मनुष्य को इस पृथ्वी पर भेजेगा जो तुम्हारा नामो निशान नहीं छोड़ेगा। और कैलाश पर्वत पर जाते हैं, वहां से जब आते हैं उसकी धर्म पत्नी ये कहती है कि आप किसके बारे में कह रहे थे? ईश्वर परमात्मा कौन ऐसे मनुष्य को भेजेगा जो तुम्हारा नामो निशान नहीं छोड़ेगा, शरीर लोगों का नामो निशान नहीं छोड़ेगा? तो महादेव जी कहते हैं वो कोई और नहीं है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी। इससे भी आगे बढ़कर चलो। महात्मा बुद्ध ने भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ को बयान कर दी। उसके चाहने वालों ने, उसके मानने वालों ने, नंद जी ने जब महात्मा बुद्ध से पूछा, ऐ महात्मा बुद्ध जी, जब आप इस दुनिया से चले जाएंगे तो हम लोगों को कौन समझाएगा, हम लोगों को सत्य मार्ग कौन बताएगा? तो महात्मा बुद्ध जी ये कहते हैं, न मैं पहला बुद्ध हूँ, न मैं दूसरा बुद्ध हूँ, न मैं तीसरा बुद्ध हूँ, बल्कि मेरे बाद एक मित्रिया आने वाला है, एक मित्रिया आने वाला है
جب ہم اور آپ متریا کے معنی کو دیکھیں گے، قرآن میں ایک معنی متریا کے معنی کیا رحمت کہتے ہیں، قرآن نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام رحمت بھی بیان کیا۔ یہ مہاتما بدھ کہہ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بچہ نہ دنیا میں کوئی آیا ہے اور نہ آئے ہے۔ ان تین لوگوں کے حوالے سے میں نے پیغام دیا جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو پڑھا، جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو پڑھ کر کے ایکسیپٹ کیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بچہ نہ دنیا میں کوئی آیا ہے نہ آئے گا، کبھی نہیں آ سکتا دنیا کے اندر۔ نوجوانوں، اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو ہم لوگ اپنائیں گے انشاءاللہ۔ سنیں، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تھوڑا سستی کاہلی آپ لوگوں کے اوپر آ چکی ہے، آپ لوگ تھوڑا آگے آ گئے تھے، بس بہت جلدی ہم ختم کر دیں۔ ہاتھوں کو چومو، اگر آپ کی ماں زندہ ہے تو ماں سے محبت کرنے والے بن جاؤ۔ ایک شخص تھا، اس کی پہلی والی بیوی کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس میں ایک لڑکا ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ ایک لڑکا ہوتا ہے۔ تو ایک مرتبہ کی بات ہے، جب انہوں نے اپنے لڑکے سے پوچھا، ابو جان میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی، کہا بیٹا تمہیں کیا پریشانی ہے یہ بتا تمہارے جو پہلی والی ماں تھی وہ ماں تمہاری اچھی تھی یا یہ نئی ماں جو آئی ہے یہ ماں اچھی ہے؟ یہ ماں تمہاری اچھی ہے یا وہ ماں تمہاری جو انتقال کر گئی وہ ماں تمہاری اچھی ہے؟ کہا یقیناً وہ ماں ہماری غلط تھی، یہ ماں ہماری اچھی ہے۔ باپ حیرت میں پڑ گئے، تعجب میں پڑ گئے کہ سگی ماں کو وہ غلط بتا رہا ہے اور یہ جو نئی ماں آئی ہے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ماں ہماری سچی ہے، یہ ماں ہماری سچی ہے۔ کہا پجان یہ جو ہماری نئی ماں آئی ہے یہ سچی ہے، یہ جھوٹ نہیں بولتی، یہ جو بولتی ہے وہ کر کے دکھلاتی ہے۔ اگر یہ کہہ دیتی ہے کہ بیٹا آج تمہیں گھر پہ کھانا کھانے کو نہیں ملے گا، اگر یہ ماں یہ بول دیتی ہے کہ بیٹا آج تمہیں گھر پر سونے کو نہیں ملے گا تو سونا نہیں ملتا، گھر میں کھانا نہیں ملتا۔ اگر آج یہ ماں یہ کہہ دیتی ہے کہ بیٹا آج تمہارا قدم اس گھر پر نہیں پڑے گا تو یہ ماں کر کے دکھلا دیتی ہے۔ نوجوانوں، ماں کی قدر کرو اور ماں سے محبت کرو۔ ہماری وہ جو ماں تھی وہ جھوٹی ماں تھی، وہ ماں یہ کہتی تھی بیٹا آج تمہیں کھانے کو نہیں ملے گا، بیٹا آج تمہیں گھر پر رہنے کو نہیں ملے گا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ ماں بلاتی ہے اور بلانے کے بعد ہمیں سینے سے لگاتی ہے اور سینے سے لگانے کے بعد یہ کہتی ہے بیٹا تھوڑا کھانا کھا لے، بیٹا تھوڑا کھانا کھا لے، تم بہت دیر سے بھوکا ہے تھوڑا کھانا کھا لے۔ اگر میں تھوڑی دیر کے لیے باہر جایا کرتا تھا تو میری ماں مجھے ڈھونڈتی تھی کہ میرا لاڈلا کہاں چلا گیا، میرا بیٹا کہاں چلا گیا۔ نوجوانوں، اگر آپ کی ماں زندہ ہے تو ماں کے قدموں کو چومو، ماں کے ہاتھوں کو چومو، ماں کی پیشانی کو چومو، ماں کو بوسہ دو۔ نوجوانوں، لڑکا کیا کہتا ہے کہ میری ماں اگر وہ کہتی تھی کہ تمہیں آج گھر پر سونے نہیں ملے گا وہ ڈھونڈ کر کے مجھے لاتی تھی اور گھر میں سلاتی تھی، ڈھونڈ کر کے لاتی تھی، وہ مجھے کھانا کھلاتی تھی۔ لیکن آج کی ماں، یہ جو ماں ہماری ہے یہ سچی ماں ہے۔ اگر یہ بول دیتی ہے بیٹا گھر پر کھانا نہیں ملے گا تو کھانا نہیں ملتا، اگر یہ بول دیتی ہے بیٹا آج سونے کو نہیں ملے گا تو سونے کو نہیں ملتا، اگر یہ بول دیتی ہے بیٹا آج تمہارا قدم آنگن پر نہیں پڑے گا تو آنگن پر پڑنے نہیں دیتی ہے۔ نوجوانوں، اگر آپ کی ماں زندہ ہے تو ماں کی عزت کرو، ماں اگر آپ کے یہاں بہن ہے تو بہن کی عزت کرو، اگر آپ کے یہاں بیوی ہے تو بیوی کی عزت کرو، اگر تمہارے گھر میں بیٹی ہے تو یاد رکھو وہ رحمت ہے، اگر تمہارے گھر میں بہن ہے وہ تمہاری عزت ہے، یاد رکھو، اگر تمہارے گھر میں تمہاری بیوی ہے وہ تمہارے لیے سکون کی زندگی ہے، اگر تمہارے گھر میں ماں ہے یاد رکھو ماں کو راضی کر لو، اس لیے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ جوانوں، آج طے کر لو، تہیہ کر لو کہ ہم ماں باپ کی عزت کریں گے، ماں باپ سے محبت کریں گے، ماں باپ کے قدموں کو چومیں گے، ماں باپ کو اس تک نہیں کریں گے، انشاءاللہ کہیں گے، کریں گے انشاءاللہ ایسا۔ نوجوانوں، ماں تو وہ ہوا کرتی ہے، ماں تو وہ ہوا کرتی ہے اگر رات میں بچہ بستر پر پیشاب کر دیتا ہے تو ماں خود گیلے میں سلایا کرتی ہے اور اپنے بچے کو سوکھے میں سلاتی ہے۔ ارے ماں تو وہ ہوا کرتی ہے اگر بیٹے کی طبیعت خراب ہو جائے، بیٹے کو کھانسی ہو جائے
تو ماں تڑپتی رہتی ہے، ماں رات بھر نہیں سوتی ہے، ماں کو یہ کہتی ہے میرے پیارے میرے لاڈلے کو کیا ہو گیا، میرا لاڈلا کیوں پریشان ہے۔ ماں تو وہ ہوا کرتی ہے جو رات بھر جا کر کے دن گزار دیتی ہے، ماں تو وہ ہوا کرتی ہے۔ ماں کی محبت کو سنو، ماں کی عظمت کو سنو اور سن کر کے اس پر عمل کرو۔ انشاءاللہ کریں گے انشاءاللہ ہم لوگ۔ ماں سے محبت کرو، ماں کے قدموں کو چومو، ماں کو بوسہ دو۔ اگر یہ ماں ایک مرتبہ ہاتھ سے نکل جائے تو یہ ماں آپ کے ہاتھ آنے والی نہیں ہے۔ نوجوانوں آپ ہاتھ رکھ دیں گے کہ کاش کہ میری ماں پھر زندہ ہو جائے اور میں اس کی خدمت کر کے میں جنت کما لوں۔ نوجوانوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ماں کی یاد آتی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوب روتے تھے، اتنا روتے تھے کہ آپ کے کرتے مبارک آنسو سے بھر جایا کرتا تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا روتے جب میں رونے کی وجہ پوچھتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مجھے میری ماں کی یاد آ گئی۔ نوجوانوں یاد رکھو، اگر ہم نے اور آپ نے ماں کی خدمت نہیں کی، ماں کی عزت نہیں کی، ماں سے محبت نہیں کی، ہم نے لاکھ نمازیں پڑھ لی، ہم نے لاکھ قرآن کو پڑھ لیا، ہم نے لاکھ روزے کو رکھ لیا، یاد رکھو اگر ہم نے ماں سے محبت نہیں کی، ماں کی قدر نہیں کی اور ماں کو جوانی کے اندر فرق کر دیا، ماں کو نہیں دیکھا، تو کل قیامت کے دن کچھ ہوگی۔ آپ چاہے کتنے بھی نیکی لے کر کے آئے، قیامت کے دن آپ کی نیکی کو ایک پردے کے اندر رکھ دیا جائے گا، اور قیامت کے دن آپ کی تقوی طہارت کو ایک پردے کے اندر رکھ دیا جائے گا، اور وہ پردہ جھک جائے گا، لیکن ایک پرزہ اس پر ایسا آئے گا کہ اس پردے کو اوپر کر دے گا۔ اس پرزے پر لکھا ہوگا انہوں نے ماں باپ کی ناقدری کی، انہوں نے ماں باپ سے محبت نہیں کی، چل اس کا پردہ اوپر ہو جا اور اسے جہنم میں ڈال دے۔ نوجوانوں ماں کی عظمت کو سمجھو، ماں کی پڑھائی کو سنو۔ ارے ماں تو وہ ہوا کرتی ہے، آپ بایزید بستامی علیہ الرحمہ کی تاریخ کو پڑھو اور بایزید بستامی کی ماں کی تاریخ کو پڑھو۔ بایزید بستامی علیہ الرحمہ مدرسے کے اندر جا رہے تھے، پڑھنے کے لیے جا رہے تھے، اس وقت اس کی ماں نے کیا کی تھی، تمنا کی تھی کہ جب تک میرا بیٹا حافظ نہ بن جائے، جب تک میرا بیٹا قاری قرآن نہ بن جائے، جب تک میرا بیٹا عالم نہ بن جائے، اس وقت وہ میرا بیٹا نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ بن جائے گا، عالم بن جائے گا، حافظ بن جائے گا، قاری قرآن بن جائے گا، تب میں ان کو ایکسیپٹ کروں گا، ورنہ ایکسیپٹ کرنے والا نہیں۔ نوجوانوں کیا ہوا، اس بچے کا داخلہ جو بایزید بستامی علیہ الرحمہ بنتا ہے، آج بھی تاریخ کے اندر اس کے واقعات پڑھے جاتے ہیں، آج بھی تاریخ کے اندر اس کے واقعات پڑھے جاتے ہیں۔ اس کا داخلہ مدرسے کے اندر ہو گیا، وہ بچہ پڑھنے لگا، جب ایک دن ماں کی یاد آئی، گھر کی یاد آئی، استاد سے کہا استاد جی ہمیں چھٹی دے دیجئے، ہمیں چھٹی دے دیجئے، میں اپنی ماں کو دیکھوں گا، میں اپنے ماں کو دیکھوں گا۔ استاد نے کہا بیٹا بہت دن ہو گیا، جا اپنے ماں کو دیکھ کر کے آ، میں تمہیں چھٹی دیتا ہوں۔ جب بچہ آتا ہے اور آنے کے بعد دروازے پر دستخط دیتا ہے، کنڈی بجاتا ہے، کہتا ماں دروازہ کھول، ماں دروازہ کھول، ماں دروازہ کھول۔ ماں کی طرف سے آواز آتی ہے، کون؟ کہا میں بایزید بستامی۔ کہا تو بایزید بستامی یہ بتا کیا تو عالم بن گیا، کیا تو حافظ بن گیا؟ کہا ماں نہ میں عالم بنا ہوں، نہ میں حافظ بنا ہوں، نہ میں قاری قرآن بنا ہوں۔ ماں کی طرف سے آواز آتی ہے میرا بیٹا تو وہ ہے جو عالم بن کر کے آئے گا، ارے میرا بیٹا تو وہ ہے جو حافظ بن کر کے آئے گا، میرا بیٹا تو وہ ہے جو قاری قرآن بن کر آئے گا۔ ماں کی طرف سے آواز آتی ہے، بیٹے کا دل پھٹا جا رہا ہے، ماں کا بھی دل پھٹا جا رہا ہے، لیکن دیکھیے ماں کے اندر کیا محبت تھی، تعلیم کی، اس وہ بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ ماں یہ کہہ رہی ہے کہ جا بیٹا، میرا بیٹا تو وہ ہوگا جو عالم بن کر کے آئے گا، جو قاری قرآن بن کر آئے گا، جو حافظ قرآن بن کر کے آئے گا۔ بیٹا روتے ہوئے الٹا پھر جاتا ہے، مدرسے کے اندر جاتا ہے اور جا کر کے تعلیم حاصل کر لیتا ہے، حافظ قرآن بن جاتا ہے، عالم دین بن جاتا ہے، مفتیان دین بن جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جب بچہ آتا ہے اور آنے کے بعد دروازے پر دستخط دیتا ہے، دستخط دینے کے بعد کنڈی بجاتا ہے اور کہتا ماں آج دروازہ کھول دے، ماں آج دروازہ کھول دے۔ کہا بیٹا یہ بتا کیا تو عالم بن گیا؟ کہا ماں میں عالم بن گیا۔ ماں کی طرف سے آواز آتی ہے بیٹا یہ بتا کیا تو عالم دین بن گیا؟
बेटे की तरफ से आवाज आती, हाँ मैं आलिम दीन बन गया, मुफ्तियान दीन बन गया, मैं सब कुछ पढ़ लिया। माँ की तरफ से आवाज आती है, आज तू मेरा बेटा है वरना तू मेरा बेटा पहले नहीं थी। नौजवानों, हमारी माँ बहनों, आप भी वही बायजीद बुस्तामी की माँ की तरफ अपने दिल के अंदर ले लीजिए। इंशाअल्लाह आपका बच्चा भी बायजीद बुस्तामी अलैहिस्सलाम बन सकता है। आप भी वजू करके अपने बच्चों को दूध पिलाइए, आपका बच्चा भी जुनैद बगदादी बन सकता है। आपके अंदर वो तड़प होनी चाहिए। आप भी तारीख का मुताला कीजिए, हज़रत सैयदना फातिमा ज़हरा की तारीख को पढ़िए। सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हा जो पूरे दिन काज में मसरूफ रहती है और थकी मारी रहती है, कभी देखो तो हजरत हसन के कपड़े धुले जा रहे हैं, कभी देखो तो हजरत हुसैन के कपड़े धुले जा रहे हैं, कभी देखो तो हजरत अली के कपड़े धुले जा रहे हैं, कभी देखो तो आटा गूंदा जा रहा है, कभी देखो तो नमाज पढ़ी जा रही है। और जब रात होती है और रात के अंदर आकर के क्या करती है, हजरत अली को हजरत अली के बिस्तर को तैयार करती है, हजरत हसन और हुसैन के बिस्तर को तैयार करती है और उसके बाद अपने शौहर से इजाजत देती है, ऐ अली अगर आपकी इजाजत हो, अगर आपका परमिशन हो तो उस ईश्वर परमात्मा उस अल्लाह की तरफ भी मैं मुतवज्जह हो जाऊं। हजरत अली मुस्कुराते हैं और कहते हैं मेरी फातिमा पूरे दिन काज काम में मसरूफ रहती है, अगर इजाजत भी देती है तो उस अल्लाह की इबादत की तरफ इजाजत देती है। मेरी माँ और बहनों, आप भी नमाज पढ़ने वाले बन जाएं। आज हमारी माँ अपने नमाज पढ़ने में बहुत कोताही करती है और हमारे नौजवान वो भी नमाज पढ़ने के लिए नमाज पढ़ने में कोताही करते हैं और हमारे कुछ बुजुर्ग भी हैं जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, उनसे मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आप नमाज पढ़ने वाले बन जाएं, इसलिए कि कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की वजलाल के दरबार में जब हमारी और आपकी हाजिरी होगी, सबसे पहले ये कहा जाएगा उसजुदुनी, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे मुझे सजदा कर। इसने दुनिया के अंदर नमाज पढ़ी होगी, इसने दुनिया के अंदर नमाज की पाबंदी की होगी, नमाज की हिफाजत की होगी। अल्लाह कहेगा उसजुदुनी, ऐ मेरे बंदे मुझे सजदा कर, वो फौरन सजदे में गिर जाएगा। और इसने दुनिया के अंदर नमाज नहीं पढ़ी होगी, इसने दुनिया के अंदर नमाज तर्क की होगी, उससे भी कहा जाएगा क्या उसजुदुनी, ऐ मेरे बंदे मुझे सजदा कर। जिसने दुनिया के अंदर नमाज पढ़ी होगी, फरिश्तों को अल्लाह आर्डर देगा, हुक्म देगा, इसे इज्जत के साथ जन्नत में दाखिल कर दे। और जिसने दुनिया के अंदर नमाज नहीं पढ़ी होगी, तर्क की होगी, छोड़ी होगी, अल्लाह फरिश्तों को ऑर्डर देगा, हुक्म देगा क्या इसके पेशानी के बल घिसेट करके जहन्नम में डाल दे। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। नौजवानों, वहां जाने से पहले वहां की तैयारी कर लें, इसलिए कल क़यामत के दिन हमसे और आपसे एक एक लम्हे के बारे में पूछा जाएगा। अन उमरिही फीमा अफना व शबाबिही फीमा अबला। मैंने तुम्हें 60 साल की जिंदगी दी थी, 76 साल की जिंदगी दी थी, 50 साल की जिंदगी दी थी, तुमने एक एक लम्हे को कहां गुजारा, एक एक सेकंड के बारे में पूछा जाएगा। अन उमरिही फीमा अफना व शबाबिही फीमा अबला व मालिही मिन अन इक्तसब। दोस्तों, जवानी के मुताबिक पूछा जाएगा, तंदुरुस्ती दी थी, सेहतें दी थी, ताकतें दी थी, तुमने इस जवानी को कहां लगाया? और मैं तुम्हें माल दी थी, दौलतें दी थी, तुमने इस माल को कहां खर्च किया? किस मसरफ में खर्च किया? अरे जुआ खेलने में तुमने खर्च कर दिया, या शराब नोशी में इसको खर्च कर दिया, शराब पीने में तुमने इसको खर्च किया, या तुमने यूं ही अपने माल को बर्बाद कर दिया? कल क़यामत के दिन एक एक माल के बारे में पूछा जाएगा। अल्लाह ने अगर सेहत दी है, दौलतें दी है, ताकतें दी है, जवानी दी है, तो मेरे दोस्तों उसका कद्र करो। यहाँ बोन के छे? शाहजादा मेरा बेटा हरा गया, अनाउंस करवाइए। नौजवानों, याद रखो, बुलाइए यहाँ, इमरजेंसी है हमको, सबसे ज्यादा नमाज पढ़ेंगे। शाहजादा डॉक्टर कुद्दूस का पोता। डॉक्टर कुद्दूस।